کسی نے مانگا نہ مانگا، وہ جھولی بھرتے گئے، کسی نے مانگا نہ مانگا، وہ جھولی بھرتے گئے، جدھر جدھر بھی گئے۔ میں کے در کی غلامی پہ کیوں نہ ناز کروں، میں کے در کی غلامی پہ کیوں نہ ناز کروں، شب معراج بھی جو امت کو یاد کرتے گئے، شب معراج بھی جو امت کو یاد کرتے گئے، جدھر جدھر بھی گئے۔ میں کی ذرہ نوازی کا ایک کرشمہ ہوں، میں کی ذرہ، یہ میں انہیں کہنا چاہتا ہوں جو ہمارے اوپر پرچے کر چکے، ہمیں جیل بھیج چکے، یہاں کتنے اسیران ناموس رسالت بیٹھے ہیں، ان سے پوچھو لبیک کو چھوڑنا ہے کہ رہنا ہے، وہ تمہیں یہی کہیں گے مجھے سولی چڑھاؤ، میرے ٹکڑے کھائے، میرے بدن کے ٹکڑوں میں سے بھی آواز آئے گی لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، کہتے ہیں پھر دن کیسے گزرتے ہیں، تمہاری راتیں کیسی گزرتی ہیں، سردیوں میں پتہ ہے نہ جیل میں کیا ہوتا ہے، تم بچ کے کیسے آ گئے، بس ہم اتنا کہنا چاہتے ہیں ہم اپنی طاقت سے تو نہیں، مالک کی نگاہ کرم سے بچ کے آئے، کیونکہ میں ہوں کی ذرہ نوازی کا ایک کرشمہ ہوں، سہارا ان کا رہا، دن میرے گزرتے گئے، سہارا ان کا رہا، دن میرے گزرتے گئے، جدھر جدھر بھی گئے۔ اللہ تبارک و تعالی جل وعلا کی حمد و ثنا کے بعد آقا نامدار شفیع روز شمار حضور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات طیبہ پہ لامحدود درود و سلام کے نذرانے پیش کرنے کے بعد لائق صد وقار و صد تکریم آل نبی اولاد علی پیر طریقت رابر شریعت حضور کی بلا پیر سید میر علی شاہ صاحب بخاری دامت برکاتہ ملالیہ سرپرست اعلیٰ تحریک لبیک یا رسول اللہ پاکستان یوسی مڈالی لائق صد وقار و صد تکریم استاذ العلماء حضرت علامہ مولانا حافظ محمد افضل صاحب دامت برکاتہ ملالیہ خطیب جامع مسجد اعظم محافظ ختم نبوت و ناموس رسالت حضرت علامہ مولانا محمد فیصل مامون نقشبندی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ حضرت علامہ مولانا طلعت جاوید صدیقی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ علامہ محمد فیاض صاحب دامت برکاتہ ملالیہ جناب محمد عمران جاوید قادری صاحب دامت برکاتہ ملالیہ جناب محمد اسامہ خالد صاحب جناب محمد سعد صابری صاحب اور نورانی میلاد کمیٹی گرمالہ کے
जितने भी मोहम्मद अरबी के फ़कीर जिनकी कोशिशों काविशों से ये महफिल सजी है, मालिक सबको दोनों जहानों की इज्जत अता फरमाए। आप मेरे साथ तशरीफ फरमाओ तो ज्यादा अच्छी बात है, तशरीफ बैठे मेरे साथ, अल्लाह आपको जज़ा दे। बात यह है, आप मेरे दरबान बन के ना खड़े हो, आप और हम सब रसूलुल्लाह के दरबान हैं। आप भी और हम भी सब रसूलुल्लाह की इज्जत के पहरेदार हैं। मैं बिल्कुल आप लोगों से अफजल और बरतर नहीं हूँ। मैं समझता हूँ जो सबसे आखिर में रसूलुल्लाह का गुलाम खड़ा हो के हुजूर के दीन की बातें सुनने के लिए खड़ा है, मैं कहता हूँ कि मैं उनके जोड़े सीधे करूँ तो मेरे लिए एजाज की बात है। देखें यार, मैं तो मेरा नाम इश्तिहार पे इन्होंने छापा, मुझे दावत दी, स्पेशल हाजी रमजान साहब को कहा और बड़ा इसरार भी किया। तो आप सोचे ना कि यहाँ पे कितने रसूलुल्लाह के ऐसे गुलाम हैं कि जिनका नाम इश्तिहार पे नहीं है, दावतनामा नहीं गया, बस यही पढ़ा, पता चला कि यार महफिल है, वो चल के आए, यार फारूकुल हसन आएगा, उसे कहेंगे कोई यार दी गल सुना मुल्ला, बस यार दी गल सुना। बस ये है, बातें करनी है आपसे चंद एक और जरूरी, क्योंकि जिन हालात से आजकल हम गुजर रहे हैं, इन हालात में लंबी तकरीरों का टाइम भी नहीं है और जो है किसी भी बड़े इज्तिमा को या छोटे इज्तिमा को मिस करने का भी टाइम नहीं है। किसी बुनियाद पे ताखीर भी हुई है और आगे भी हम बहुत लेट भी पहुंचे। मामला सिर्फ ये है कि हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा कौम तक ये पैगाम पहुंचे कि तहरीक लब्बैक या रसूल अल्लाह का किसी के साथ कोई जाती अनाद और झगड़ा नहीं है। हमारे ऊपर सबसे ज्यादा गुस्सा हुक्मरानों को इसी बात का है कि जनाब ये कहते हैं कि ये पाकिस्तान रसूलुल्लाह के नाम पे बना है, यहाँ निजाम भी रसूलुल्लाह का होना चाहिए। हमारे ऊपर सबसे बड़ा गुस्सा ये है कि हम कहते हैं कि जो वादा आप लोगों ने किया है नामूस रिसालत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, तो जनाब आला हम इतना कहना चाहते हैं कि जनाब उस वादे की आप लोग पासदारी करें। मैं ये नहीं कहता कि फी नफ्से ही पाकिस्तान के अंदर जो फ्रांस का सफीर है बजात खुद हमने उसको गुस्ताखी करते हुए देखा या गुस्ताखों की हिमायत करते हुए देखा, लेकिन हमारा इख्तिलाफ सिर्फ इतना है कि वो जिस मुल्क का नुमाइंदा है, जिस मुल्क का वो यहाँ पे तर्जमान बन के आया है, उस मुल्क में सरकारी तौर पे मेरे आका की इहानत हुई है। और हमारे उस्ताद ये फरमाते थे सबसे कम दर्जा ये है कि बंदा उनका सफीर भेज के अपना वापस बुला के और उनके साथ तिजारती ताल्लुक खत्म करे, ये सबसे छोटा दर्जा ईमान का। फरमाते थे वरना मेरे बस में होता तो मैं आज भी कहता हूँ गौरी अब्दाली मुझे दो, मैं कहता हूँ फ्रांस वालों तुम्हें रूए जमीन पे हमने रहना ही नहीं देना, क्योंकि 14 सदियां पहले हुजूर फरमा चुके मन सब्बा नबिय्यन मन सब्बा नबिय्यन मन सब्बा नबिय्यन। कहते हैं जनाब आपको इसीलिए सीटें नहीं मिली कि आप कहते हैं कि जनाब हमने हालैंड को जनाब एटम बम से उड़ा देना है, फला कर देना है। तो हजरत फरमाया करते थे मैंने एटम का नाम इसलिए लिया है कि इससे बढ़कर कोई चीज है नहीं। अगर इससे बढ़कर भी कोई चीज होती तो मैं कहता कि गुस्ताखान रसूल के सर पे मैंने वो मारनी है। ये क्या बात हुई यार कि अपने दुश्मन को तो बंदा माफ ना करे, एक गाली के बदले बंदा 100 गालियां दे, गाली के बदले ताकतवर गोली चला दे, लेकिन रसूलुल्लाह की इज्जत की बारी आए तो फिर कहे कि जनाब हालात को देखना चाहिए। तो कहते हैं ऐसे लाखों जनाब मफादात, ऐसे लाखों तिजारतें उस खाक पे कुर्बान जहां से रसूलुल्लाह के बिलाल की सवारी एक बार गुजर के गई। मैं बिल्कुल ईमानदारी से अपने बच्चों को जो पुलिस में है, जो स्पेशल ब्रांच में है, अपने भाइयों को एक बात कहना चाहता हूँ, दिल की तख्तियों पे लिख लीजिए कि सिर्फ नामूस रिसालत की बात करने पे हमें दहशतगर्द डिक्लेयर करने वालों और 780 के दफात लगाने वालों और सिर्फ चंद हजार की नौकरी की खातिर हमारे दीवारों पे सीढ़ियां लगा के चढ़ के अंदर आने वालों, इतना याद रखना कि एक वक्त आने वाला है जब आपकी जुबानों पे ताले होंगे और आपके हाथों ने आपके खिलाफ गवाही देनी है। कम अज कम ये तो इतना तो करो कि जब रसूलुल्लाह का सामना हो तो कहो या रसूलुल्लाह बहुत सारा प्रेशर था मुझ पे,
لیکن میں نے کہا میں نوکری چھوڑ سکتا ہوں لیکن آپ کے غلام کو دہشت گرد نہیں لکھ سکتا، آپ کی عزت کی بات کرنے والے کو میں ٹیررسٹ نہیں لکھ سکتا۔ بس ہم اتنا کہنا چاہتے ہیں، ہماری چھوڑیے صاحب، ہماری اوقات ہی کیا ہے، ہم رہے نہ رہے، ہمارے جیسے کئی آئے کئی قربان ہو جائیں، کم از کم آپ کریم آقا کے سامنے جب جائیں تو اتنا جواب ضرور تیار کر کے جائیں، حضور نوکری بھی، تمام چیزوں کی ضروریات بھی اپنی جگہ پہ، لیکن ان ساری چیزوں کے سامنے اگر ایک طرف آپ کی ناموس ہو، ایک طرف سارا جہان ہو، جہان چھوڑا جا سکتا ہے، حضور آپ کی ناموس کا سودا